साहिवाल वाक़े का बहाना, हीले बहानों से आम मरीज निशाना। फैसलाबाद के यंग डॉक्टर्स की आज 8वें रोज भी हड़ताल। सीनियर डॉक्टर्स ने मखलूक खुदा की खिदमत का फरीजा संभाल लिया। मरीजों को चेकअप के बाद अद्वियात की फराहमी का सिलसिला जारी। वाइस चांसलर मेडिकल यूनिवर्सिटी की फैकल्टी मेंबरान के साथ दूसरे रोज भी मीटिंग। एमएस एलाइड हस्पताल 1 डॉक्टर फहीम यूसुफ की सीनियर डॉक्टर को दोपहर 2 बजे तक मरीज चेक करने की हिदायत। टीचिंग हस्पताल गुलाम मोहम्मद आबाद के यंग डॉक्टर्स हड़तालियों से धारे यकजीसी के लिए एलाइड हस्पताल 1 पहुंच गए। सदर वाईडीए डॉक्टर उमर हबीब का कहना है कि असलाह के तौर पर डॉक्टरों को मरीजों को चेक करने का कहा जा रहा है। एमएस की रिपोर्ट पर मेरे खिलाफ एक्शन हुआ तो पंजाब के तमाम हस्पताल मुकम्मल बंद कर देंगे। हमारे 2 डॉक्टर बशमूल मुझे विक्टिमाइजेशन का निशाना बनाया जा रहा है। तो वाईडीए पंजाब के साथ हमारी कोऑर्डिनेशन जारी है और वाईडीए फैसलाबाद सबसे पहले इंदौर ऑपरेशन रहता है एमरजेंसी, और वाईडीए पंजाब की एमरजेंसी का जो है ना पूरे पंजाब में बंद कर देंगी अगर हमारे किसी भी डॉक्टर एमओ पीजीआई किसी को भी एमएस निशाना बनाया। यंग डॉक्टर्स की हड़ताल जल्द खत्म होने का इम्कान। लाहौर हाई कोर्ट में यंग डॉक्टर्स की दरख्वास्त पर समाअत। कायम मकाम चीफ जस्टिस शुदाद अहली डॉक्टर को फौरी हड़ताल खत्म करने की तजवीज़। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि डॉक्टर्स को हर किस्म का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे। फेस्को की ऑनलाइन वेबसाइट पर प्रोरेटा ने प्रोटेक्टेड सार्फिन पर छुरी चला दी। प्रोरेटा बिलिंग वेबसाइट की बिजली सार्फिन को हैरान कुन बिलिंग। जदीद वेबसाइट की बिलिंग से हजारों शहरी प्रोटेक्टेड सार्फिन की लिस्ट से निकल गए। प्रोरेटा ने सार्फिन की 200 यूनिट्स की स्लैब भी तोड़ दी। प्रोरेटा बिलिंग वेबसाइट के कारनामे पर फेस्को खुद भी हैरान और परेशान। प्रोटेक्टेड सार्फिन के मामले पर डायरेक्टर कमर्शियल फेस्को का मौक़िफ़ सामने आ गया। चौधरी जुल्फ़िकार अली का कहना है कि प्रोटेक्टेड सार्फिन के तहफ़्फ़ुज़ात से मुतल्लिक़ पीआईटीसी को आगाह कर दिया। बिलिंग वेबसाइट का जायजा लेने के लिए दरख्वास्त की है। फिक्स टैक्स का खात्मा और नॉर्मल टैक्स के नफाज का मामला। लेदर, स्पोर्ट्स गुड्स, सर्जिकल मसनूआत, ज़राअत सेक्टर से एक्सपोर्टर्स ने भी फाइनेंस बिल मुस्तरद कर दिया। मुश्तरका ऑनलाइन जूम मीटिंग में एक्सपोर्टर्स की वज़ारत खजाना तजारत और एफबीआर पर शदीद तनकीद। कहते हैं कि कोई पूछने वाला नहीं, कोई मुशावरत नहीं की जा रही। महकमा एक्साइज ने बजट की मंजूरी के बाद 1 जुलाई से जायदादों से प्रॉपर्टी टैक्स वसूली का नया कानून लागू कर दिया। 5 मरले से छोटी जायदादों पर भी प्रॉपर्टी टैक्स का नफाज। 50 लाख रुपए तक की रिहायशी जायदादों को प्रॉपर्टी टैक्स से छूट मिल गई। हुकूमत ने एक तरफ 10 रुपए बिजली सस्ती करने का ऐलान किया तो दूसरी तरफ नेफ्रा ने 6 रुपए फी यूनिट महंगी कर दी। फैसलाबाद के एक्सपोर्टर्स वफाकी हुकूमत से नाराज। पीएचएमए साबिक चेयरमैन काशिफ ज़िया कहते हैं कि जब हुकूमत कोई एक फैसला एक्सपोर्टर्स के हक में नहीं दे पा रही तो कारोबार कैसे बहाल रखे जाएं। रोजगार तो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। उसके बाद रह गई जो बात ये कह रहे हैं कि आमद दरामद करा रहे हैं रोटी के ऊपर। पहले 20 रुपए की मिलती थी, उसका वजन था कुछ। अब जो ये कह रहे हैं कि 15 रुपए की या 13 रुपए की, लेकिन कोई दुकानदार 13 रुपए की नहीं दे रहा, क्योंकि वो एक 100 रुपए की सालन की प्लेट देता है, साथ हाफ जो है वो रोटी के जो पैसे है वो 70-80 रुपए ले लेता है। जिसको पूछे वो कहते हैं कि भाई देखेंगे 20 रुपए की हमें रोटी दे रही है। अक्सर किसी जगह भी आप देख लें वहाँ पे रोटी लगती है, वो सप्लाई करते हैं। फैसलाबाद के घंटा घर चौक में रोजगार की तलाश में बैठे मजदूर हुकूमत से नाला। कहते हैं कि रोजगार तो मिलता नहीं, हुकूमत के दावे भी महज दावे ही हैं। सस्ती रोटी का ऐलान तो हो गया मगर 13 रुपए की सस्ती रोटी मिलती ही नहीं। शिमला मिर्च 35 रुपए। फैसलाबाद और चिन्योट की आवाम के लिए बड़ी खबर। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने फैसलाबाद चिन्योट सरगोदा रोड की तामीर नौ की मंजूरी दे दी। तामीराती सरगर्मियों का आगाज 31 जुलाई से होगा। रवा माली साल मंसूबे के लिए 3.5 अरब रुपए मुख्तर। कमालपुर इंटरचेंज से तहसील चौक चिन्योट तक 24 किलोमीटर सड़क बहाल की जाएगी।
ماحولیاتی آلودگی، موسمیاتی تبدیلیوں کی روک تھام اور شجرکاری کا فروغ، جنگلات اور درختوں کی کٹائی کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیوں کا فیصلہ، درخت کاٹنے والی ہاؤسنگ سوسائٹیز کے NOC بھی معطل کیے جائیں گے۔ فیصل آباد میں ٹھنڈی ہواؤں نے گرمی کی شدت کم کر دی، جھنگ اور ٹوبہ ٹیکسنگ کا مسئلہ ابرآلود، درجہ حرارت میں معمولی کمی، آئندہ 24 گھنٹے کے دوران بارش کا بھی امکان موجود، چنیوٹ شہر اور گرد و نواح میں موسم خشک اور گرم، آج درجہ حرارت زیادہ سے زیادہ 41 ڈگری تک جانے کا امکان۔ گرمی کی شدت کے باعث گیسٹرو ڈائریا کے وار جاری، فیصل آباد میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 639 سے زائد نئے مریض رپورٹ، جھنگ میں 87، چنیوٹ میں 24 اور ٹوبہ ٹیکسنگ میں 10 نئے مریض سامنے آ گئے۔ جھنگ کے گرم موسم میں پانی کی فراہمی کے لیے 3 واٹر فلٹریشن پلانٹس کی بحالی پر کام تو شروع کیا گیا مگر ایک بھی فعال نہ ہو سکا، منصوبوں کی عدم تکمیل سے گرم موسم میں پانی کی فراہمی شروع نہ ہو سکی، شہر کے 58 واٹر فلٹریشن پلانٹس میں سے 12 تاحال بند۔ جھنگ میں ٹھیکیدار کی غفلت شہریوں پر بھاری پڑنے لگی، سیوریج منصوبے کے لیے 6 ماہ قبل اکھاڑی گئی سڑک تاحال نہ بن سکی، ٹریفک کی روانی متاثر، گرد آلود ماحول نے راہگیروں کی مشکلات بھی بڑھا دی۔ پیف پارٹنر اسکولوں کو کئی ماہ سے رکی ہوئی ادائیگیاں مل گئی، پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن نے جون تک کے واجبات ادا کر دیے، 7,000 پارٹنر اسکولوں کے 1 ارب 66 کروڑ روپے کے واجبات ادا، اساتذہ اور دیگر عملے کی تنخواہوں کی ادائیگیاں یقینی بنانے کی ہدایت۔ فیصل آباد میں محکمہ مال کی نااہلی کے باعث لینڈ ریکارڈ سینٹر کا اپلیکیشن سسٹم درست نہ ہوا، ای رجسٹریشن سینٹر بھی سروسز فراہم کرنے میں ناکام ہونے لگا، دور دراز سے آنے والے سائلین خوار، ریونیو سروسز کا بروقت حصول خطرے میں پڑ گیا، سائلین کو 30 جون کے بعد ٹیکس بڑھنے کا خدشہ۔ فیصل آباد میں پھاٹا میں کمپیوٹرائزیشن کا عمل سست روی کا شکار، غلام محمد آباد کے متعدد مکانات کمپیوٹرائز نہ ہو سکے، پھاٹا نے 30 جون تک تمام ڈیٹا کمپیوٹرائز کرنا تھا۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں محکمہ صحت کو ادویات کی بڑی کھیپ موصول ہو گئی، سانپ، کتے کے کاٹے کی ویکسین، ٹیٹنس کے انجیکشن سمیت دیگر ادویات شامل، مختلف مراکز صحت کو انسولین بھی فراہم کر دی گئی۔ شور کوٹ کے تحصیل ہسپتال عملہ کی پاکستان لائف سیور پروگرام کے تحت ٹریننگ، انچارج ریسکیو سجاد حسین، سہیل انور سمیت دیگر عملے کی شرکت، انچارج ریسکیو کا کہنا تھا کہ ہر شخص کو فرسٹ ایڈ کے حوالے سے آگاہی ہونی چاہیے۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اور ساحل ہسپتال کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط، معاہدے کے تحت چیمبر کے ممبران اور ملازمین کو ہسپتال کی سروسز پر 25 سے 35% تک رعایت دی جائے گی۔ جی سی ویمن یونیورسٹی فیصل آباد کا لائل پور گیلریا میں فیشن تھیسس کی نمائش، BS فیشن ڈیزائننگ کی طالبات نے شاندار ملبوسات متعارف کروائے، SHO ڈی ڈاکٹر عائشہ سمیت دیگر اساتذہ نے نمائش کا دورہ کیا اور طالبات کے کام کو سراہا۔ اور کنگ آف فروٹس یعنی پھلوں کا بادشاہ، آم کا نام سنتے ہی منہ میں پانی آئے اور جی للچائے، سمندری کے چک 204 میں 50 سال پرانے آم کے باغ کی دھوم، 36 ایکڑ رقبہ پر پھیلے تاریخی باغ میں دیسی، سندھڑی، لنگڑے، راٹھور، چونسی آموں سے لدے درخت توجہ کا مرکز، مالک کا کہنا ہے کہ روزانہ 400 پیٹی آم کر کے مارکیٹ میں بھیجے جاتے ہیں۔